औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मगरबी ममालिक इस्लाम के ख़ात्मे के लिए हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं। आए दिन वो कोई ना कोई पाबंदियाँ लगाई जाते हैं जिसकी वजह से इस्लाम में कोई ना कोई रुकावट पेश आती है और मज़हब की अच्छे से तबलीग नहीं हो पाती, और वो ऐसा करने में कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि जब कोई गैर मुस्लिम ताकत हद से तजावुज़ करती है तो कुदरत भी इसको अपने जाहो जलाल से इबरत का निशान बनाती है। दोस्तों, ऐसा ही एक वाक़या रूस के एक लाइव शो के अंदर पेश आया, जिसमें एक औरत गैर मुस्लिम एजेंडे के तहत इस्लाम के ख़िलाफ़ बात करने के लिए बैठी थी। जब इस औरत ने इस्लाम के ख़िलाफ़ बात करना शुरू की तो इस पे अल्लाह ताला का ऐसा कहर गिरा कि वहाँ पे बैठने वाले लोग थर थर काँपना शुरू हो गए। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ वाक़यात का जिक्र करेंगे और ख़ास तौर पे इस औरत का कि इस पे अल्लाह ताला का कौन सा अज़ाब नाजिल हुआ कि जो इबरत का निशान बन गया। हुआ यूँ कि रूस के एक टीवी प्रोग्राम के अंदर मज़हब के हवाले से लाइव बहस चल रही थी, और इसी प्रोग्राम में एक औरत अपने पालतू कुत्ते के साथ अपने मज़हब को डिफेंड करने के लिए मौजूद थी, जो कि एक बहुत ही बुरे लिबास के अंदर थी। लिबास तकरीबन बरहना था। बहस अभी जारी ही थी कि एंकर ने पूछा, आपको दीन इस्लाम में सबसे ज़्यादा क्या बात पसंद है? इस सवाल के जवाब में वो औरत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी और बातों बातों में इस्लाम की तौहीन शुरू कर दी, और उसने इस तरह की बुरी बातें की कि मुसलमान होने के नाते वो बातें हम यहाँ पर नहीं चला सकते। जैसे ही ये औरत इस्लाम का मजाक उड़ाती रही तो वहाँ पे बैठे हुए नाजरीन भी वक्त के साथ साथ इसकी हाँ में हाँ मिलाते रहे और दीन इस्लाम का खूब मजाक उड़ाया गया। इसी के साथ ही वो औरत वहाँ से उठ खड़ी हुई और नमाज की नकल करके बरहना लिबास में लोगों को करके दिखाया और मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। ये औरत अभी नमाज का मजाक उड़ाने में मसरूफ़ थी कि वहाँ पे आए इसके साथ पालतू कुत्ते ने इसके ऊपर हमला कर दिया। कुत्ते ने इसको दबोच लिया, लिहाजा इस औरत ने शोर मचाना शुरू कर दिया, बहुत ज़्यादा चीखें मारी। सिक्योरिटी को बुला लिया गया। सिक्योरिटी ने तमाम कोशिशें कर ली इस कुत्ते को उस औरत से दूर हटाने की, लेकिन कुत्ता किसी सूरत इसको छोड़ने के लिए मंजूर ना था। लिहाजा सिक्योरिटी ने तंग आकर कुत्ते को ही एंड में गोली मार दी। कुत्ता तो मर गया, लेकिन इस गुस्ताख औरत को शदीद ज़ख्मी कर गया। इसके बाद इस औरत को शदीद ज़ख्मी हालत के अंदर हस्पताल लाया गया, जहां पर कुछ वक्त ज़ेरे इलाज रहने के बाद ये औरत तड़प तड़प कर मर गई। शो में मौजूद बैठे तमाम लोगों में दहशत तारी हो गई। और दोस्तों, एक रिपोर्ट के मुताबिक ये भी कहा जाता है कि वहाँ पर मजाक उड़ाने वाले लोगों को बाद में इसी तरह की कोई बीमारी लगी और वो भी तड़प तड़प कर मर गए। तारीख़ गवाह है कि जब किसी ने भी इस्लाम को दबाना चाहा तो अल्लाह ताला ने इल्मुद्दीन शहीद जैसे गाजी पैदा करके इन लोगों का सर कुचल दिया और इस्लाम को सर बुलंद किया। और इसी बात में इस्लाम की सदाकत मौजूद है कि इस्लाम मज़हब किसी सूरत नहीं दबता। कुरान पाक हमारे प्यारे नबी मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जो कि हज़रत जिब्राईल के ज़रिए नाजिल किया गया। जब भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी पाक के पास अल्लाह ताला का कोई पैगाम लेकर आते तो नबी पाक इसको सहाबा कराम को भी पढ़कर सुनाते और अपने सीना मुबारक में भी कैद कर लेते। ये कलाम पाक हमें ना सिर्फ ज़िंदगी गुजारने के तरीके सिखाती है, बल्कि इसके साथ साथ आखिरत में होने वाले इम्तिहानात के बारे में भी बताती है और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का सलीका बताती है, ताकि हमारी आखिरत में निजात हो सके। कुरान पाक अल्लाह ताला का कलाम है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजरने के बाद भी कोई इसके एक भी हर्फ में तब्दीली नहीं कर सका, क्योंकि इस किताब का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। और जब कोई इसकी तहरीफ की कोशिश करता है तो इसका अंजाम पूरी दुनिया देखती है और वो इबरत का निशान बन जाता है। नाज़रीन कराम, अब आपको बताते हैं एक दूसरे वाक़े के बारे में। इसी तरह की एक गुस्ताखी यूरोप की एक लड़की ने भी की, जिसको इसका अजाला बहुत ही अजीबो गरीब किस्म की बीमारी के सिले में भुगतना पड़ा। हुआ यूँ कि ये लड़की एक बार अपनी माँ के साथ बाज़ार गई। इसकी माँ ने वहाँ पर कुरान पाक ख़रीदा और सोचा कि क्यों ना मुसलमानों की इस मुक़द्दस किताब को पढ़कर कुछ नया सीखा जाए।
لیکن اس لڑکی کو اپنی ماں کا قرآن خریدنا بالکل بھی پسند نہیں آیا، لہٰذا اس نے اپنی ماں کو کہا یہ قرآن آپ مجھے دے دیجئے اور گھر جا کر آپ مجھ سے لے لیجئے گا۔ لہٰذا ماں نے اپنی بیٹی کو قرآن پکڑا دیا۔ بیٹی اسلام مخالف تحریکوں کے زیر سایہ تھی اور جو کہ اسلام کے سخت خلاف تھی، لہٰذا یہ لڑکی راستے میں قرآن پاک کی بے حرمتی کرتی رہی اور آگے جا کر اس نے قرآن پاک کو گرایا اور خود اس کے اوپر سے گزر۔ گھر پہنچنے کے بعد ماں نے بیٹی سے کہا کہ مجھے وہ مسلمانوں کی مقدس کتاب دو، لیکن لڑکی کی حالت اس وقت بہت عجیب و غریب ہو گئی۔ اس کی زبان کوئی بھی الفاظ نہیں اٹھا پا رہی تھی، اسی کے ساتھ ساتھ اس کے زبان سے بری بری آوازیں تو نکل رہی تھیں لیکن کوئی بھی لفظ نہیں اٹھ پا رہا تھا۔ اس لڑکی کی حالت کو دیکھتے ہوئے ماں اس کو ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ماں نے ڈاکٹر کو بتایا کہ اس کی زبان اچانک بند ہو گئی اور جو عجیب و غریب آوازیں یہ نکالتی ہے وہ ہماری سمجھ سے باہر ہے، لیکن ڈاکٹر کو اس کی بیماری کا پتہ نہیں چلا۔ اسی اثناء میں سینکڑوں ڈاکٹرز کو بتایا گیا، دکھایا گیا، لیکن کوئی بھی ڈاکٹر اس کی بیماری کا حل نہ بتا سکا، حتیٰ کہ یہ بھی نہ بتا سکا کہ اس کو کون سی بیماری ہے۔ لیکن جب اس لڑکی کے آگے قرآن پاک کا ذکر کیا جاتا تو یہ لڑکی مچلنے لگتی، اس کی حالت اور خراب ہو جاتی اور کسی مچھلی کی طرح تڑپنے لگتی۔ اس لڑکی کی ماں اپنی بیٹی کا علاج کرانے کے لیے سارے علاقے میں ماری پھر رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی اور وقت کے ساتھ ساتھ سب کو پتہ چل گیا۔ جب یہ خبر میڈیا تک پہنچی تو میڈیا نے اس عورت اور اس کی بیٹی کو انٹرویو کے لیے بلایا تاکہ جانا جا سکے کہ ایسا ہوا کیا کہ جس کی وجہ سے اس لڑکی کی حالت اتنی خراب ہو گئی۔ انٹرویو کے دوران یہ لڑکی پاس پڑی چیزوں کو اٹھا کر پھینکنا شروع کر دیتی، لہٰذا اینکر نے اس کی ماں سے سوال کیا کہ یہ سارا واقعہ کس طرح سے پیش آیا، تو ماں نے سارا ماجرا سنانا شروع کیا۔ لیکن جیسے ہی قرآن پاک کا ذکر آتا تو اس لڑکی کی حالت اور خراب ہو جاتی۔ اس لائیو ٹی وی پروگرام کے دوران اس لڑکی کی حالت بگڑنے لگی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے منہ سے عجیب و غریب آوازیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس لڑکی کی طبیعت اس وقت زیادہ خراب ہوتی جب کلام الہی کا ذکر کیا جاتا۔ تو دوستو، جس سے یہی واضح ہوتا ہے کہ یہ کوئی بیماری نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا عذاب تھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلے کہ ایسا ہی ایک واقعہ ترکی کے اندر پیش آیا۔ رقص کی محفل جمی تھی جس کے اندر شرکا کی تعداد تقریباً 3000 سے زائد تھی، اور اسرائیل سے خاص طور پر ناچ گانا کرنے والی لڑکیوں کو بھی بلایا گیا تھا۔ اس پارٹی میں 30 سے زائد عسکری قیادت کے جرنیل شریک تھے، جن کی زیر نگرانی فحش اور بے حیائی کی بہت بڑی محفل چل رہی تھی۔ جنرل نے اپنے کیپٹن کے ذریعے قرآن کریم کا ایک نسخہ منگوایا اور اس کو پڑھنے کے لیے کہا۔ کیپٹن نے جب اس کو پڑھا تو انہوں نے اس کی تفسیر پوچھی، لیکن کیپٹن نے لا علمی کا اظہار کیا، لہٰذا جنرل نے کیپٹن سے نسخہ پکڑا، اس کو پھاڑ کر نیچے پھینک دیا، اور اب یہ نسخہ ڈانس کرنے والیوں کے پیروں میں آنے لگا۔ یہ دیکھ کر کیپٹن کو بہت زیادہ افسوس ہوا، لہٰذا وہ جہاز سے نیچے اتر کر باہر کی طرف آ کھڑا ہوا اور بہت زیادہ پریشان ہو گیا۔ ناظرین کرام، کہا جاتا ہے کہ اس کے باہر آتے ہی ایک بہت تیز روشنی جہاز سے اٹھی اور تھوڑی ہی دیر بعد آگ نے پورے کے پورے جہاز کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور سمندر میں شعلے اٹھنا شروع ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ اسی کے ساتھ وہاں پر گرد و نواح میں زلزلے آنا شروع ہو گئے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ تباہی ہوئی، اور حتیٰ کہ یہ تک سننے میں آیا کہ وہاں پہ ناچ گانے والیوں کی تو لاشیں تک بھی نہ ملیں۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دی تھی۔ ان کے اس کارنامے کی سزا دے کر اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والے لوگوں کو یہ بتا دیا کہ اللہ نے ہی قرآن پاک کو نازل کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہی اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ قرآن پاک نے لا ریبہ فی کہہ کر اپنی حفاظت کے ذمے کے بارے میں بتا دیا ہے، لہٰذا انسانی ہاتھ کبھی بھی قرآن پاک میں کوئی عدل بدل نہیں کر سکتے، اور تا قیامت قرآن جس حالت میں ہے اسی حالت میں محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب اسی کے ساتھ میں چاہوں گی اجازت، اپنے پیاروں، عزیزوں اور دوستوں، رشتہ داروں کا خیال رکھے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔